अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मदैन में अब शिकस्त और पसपई के सिवा कोई ख़बर नहीं आती थी। जुलाई 633 ईस्वी के एक रोज़ मदैन में आतिश परस्तों को अपनी एक और शिकस्त की खबर मिली। खबर लाने वाला कोई और कासिद नहीं बल्कि हाकिम सबात शेरजाद था और उसके साथ उसकी शिकस्त खोरदा फ़ौज के बेशुमार सिपाही थे। उनका इस्तकबाल किसरा के नामवर सलार बहमन जाज़विया ने किया। उनकी हालत देख कर ही वो जान गया कि बहुत बुरी शिकस्त खा कर आए हैं। शेरजाद, बहमन जाज़विया ने कहा, तुम्हारे पास हथियार भी नहीं हैं, मैं तुमसे क्या पूछूं? तुम्हें पूछना भी नहीं चाहिए। शेरजाद ने थकी हारी आवाज़ में कहा, मेरे सलार नाअहल और बुज़दिल निकले। शेरजाद ने कहा, और मुझसे गलती ये हुई कि मैंने ईसाइयों पर भरोसा किया। मुझे बताया गया था कि ये ज़बरदस्त लड़ाके हैं, लेकिन उन्हें मालूम ही नहीं कि लड़ाई क्या होती है। शेरजाद, बहमन जाज़विया ने कहा, उस हलफ को ना भूल जो हमने ज़रतुश्त के नाम पर उठाया था कि हम फारिस को दुश्मन से बचाने के लिए अपनी जानें कुर्बान कर देंगे। तुमने गलती की है जो यहाँ चले आए हो। कहाँ जाता? ऐनुल तमर, बहमन जाज़विया ने कहा, ऐनुल तबर अभी महफूज है, बल्कि ये हमारा एक मजबूत अड्डा है। किलादार मेहरान बिन बहराम लड़ना और लड़ाना जानता है। इतला मिली है कि उसने चंद एक बड़े कबीलों को भी ऐनुल तमर में इकट्ठा कर लिया है। अगर मुसलमानों ने उधर का रुख किया तो ऐसे ही होगा जैसे वो पहाड़ से टकराए हों। उनमें पसपा होने की भी हिम्मत नहीं होगी। वो मुसलसल लड़ते आ रहे हैं। वो जिन्नात तो नहीं, आखिर इंसान हैं। उनमें पहले वाला दम खम नहीं रहा है। नाजरीन, ऐनुल तमर अंबार के जनूब में फरात के मशरकी किनारे से कई मील दूर हटकर अंबार की तरह एक बड़ा तिजारती मरकज़ हुआ करता था। आज सिर्फ एक चश्मा उसकी निशानी रह गई है। उस ज़माने में उस शहर का तिजारती रब्ता दुनिया के चंद एक दूसरे मुल्कों के साथ भी था। किला मजबूत और शानदार था। वहाँ का हाकिम और किलादार एक फ़ारसी सालार मेहरां बिन बहराम चौबेन था। मेहरां देख रहा था कि मुसलमान फ़ारिस की फ़ौज को हर मैदान में शिकस्त देते आ रहे हैं और जो किला उनके रास्ते में आता है वो रेत का घरौंदा साबित होता है। उसने तहिया कर लिया था कि मुसलमानों को शिकस्त देकर फ़ारिस की तारीख़ में नाम पैदा करेगा। उसने ये भी देख लिया था कि फ़ारिस की फ़ौज मुसलमानों को रोकने में न सिर्फ नाकाम रही है बल्कि सिपाहियों ने अपने ऊपर मुसलमानों की दहशत तारी कर ली है। इस ख़तरे को ख़त्म करने के लिए और अपनी नफरी बढ़ाने के लिए उसने ईसाई और दीगर अकीदों के कबीलों को ऐनुल तमर में इकट्ठा कर लिया था। उनमें बनी तुगलब, नमर और अयाद के कबीले ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र थे। ये सब अरब के बुद्धू थे। उनके सरदार अक्का बिन अबी अक्का और हुज़ैल थे। ये दोनों उस वक्त के माने हुए जंगजू थे। ये कबीले किसरा की रियाया थे। एक तो वो खुद अपने आकाओं को खुश करना चाहते थे, दूसरे ये कि मेहरां बिन बहराम ने उन्हें बहुत ज़्यादा इनाम और मराआत देने का वादा किया था। और फ़ारिस से वफ़ादारी की तीसरी वजह यह थी कि उन कबीलों के सरदारों और दीगर बड़ों को एहसास था कि मुसलमान सिर्फ मुल्क फ़तह करने नहीं आए बल्कि वो उनके अकीदों पर हमला करने आए हैं और वो उन पर अपना अकीदा मुसल्लत करेंगे। उस रात ऐनुल तमर में बहुत बड़ी ज़ियाफ़त दी गई। ये जश्न का समा था। ईरान की बड़ी हसीन नाचने और गाने वालियाँ अपने फ़न का मुजाहरा कर रही थीं। यह ज़ियाफ़त उन बुदवी कबीलों के सरदारों और सरकर्दा अफराद के एजाज़ में दी गई थी। शराब पानी की तरह बह रही थी। उन बुज़ुर्गों ने ऐसी ज़ियाफ़त और ऐसी अय्याशी कभी ख्वाब में भी नहीं देखी थी। बड़ी खूबसूरत और जवान औरतें उन्हें शराब पिला रही थीं और उनके साथ फहश हरकतें भी कर रही थीं। मुर्रखों ने लिखा है कि इस कफ़ियत में जब उन पर शराब और औरत का नशा तारी था, बुदवी कबीलों के एक सरदार अक्का बिन अबी अक्का ने बहराम बिन बहराम से कहा कि वो अपनी फ़ौज को पीछे रखे और बुदवी कबीले आगे जाकर मुसलमानों को ऐनुल तमर से दूर जाकर रोकेंगे। अगर तुम ऐसा ही बेहतर समझते हो तो मैं एतराज़ नहीं करूँगा। मेहराम बिन बहराम ने कहा, लेकिन मुझे डर है कि तुम्हारे कबीले हमारी फ़ौज के बगैर नहीं लड़ सकेंगे। हम अरबी हैं। अक्का ने कहा, अरबों से लड़ना सिर्फ हम जानते हैं। अरब के इन मुसलमानों से हमें लड़ने दो। फ़ारसियों ने उनके मुकाबले में आकर देख लिया है। मशहूर मौरख तिबरी ने मेहरां और अक्का की यह गुफ्तगू इन्हीं अल्फाज में अपनी तारीख़ में शामिल की है। मैं तस्लीम करता हूँ। मेहराम बिन बहराम ने कहा, तुम्हारी बहादुरी को मैं तस्लीम करता हूँ अक्का। जिस तरह हम अजमियों के ख़िलाफ़ लड़ने के माहिर हैं, इसी तरह तुम अरबों के ख़िलाफ़ लड़ने की महारत रखते हो। तुम इन अरबी मुसलमानों को काट फेंकने के लिए आगे चले जाओगे। मेरी फ़ौज तुम्हारे करीब ही कहीं मौजूद होगी। जो ही ज़रूरत पड़ी हम तुम्हारी मदद को पहुँच जाएंगे। यह रात गुजर गई।
صبح فارس کی فوج کے 2 سالار مہرام بن بہرام کے پاس گئے۔ رات کو ہم نے آپ کی اور عکا کی بات چیت میں دخل دینا مناسب نہ سمجھا۔ ایک سالار نے کہا، ہم نے بولنے کی ضرورت اس لیے بھی نہ سمجھی کہ رات کو یہ بات چیت نشے کی حالت میں ہو رہی تھی، میں پوری طرح ہوش میں تھا۔ مہران نے کہا، کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ آپ نے ان بدوی قبیلوں کو جو اہمیت دی ہے یہ ہمارے لیے اچھی نہیں ہے۔ سالار نے کہا، کیوں اچھی نہیں؟ اس سے ان قبیلوں کو یہ تاثر ملا ہے کہ ہم مسلمانوں سے ڈرتے ہیں۔ سالار نے جواب دیا، یا یہ کہ ہم کمزور ہیں، یہ لوگ اتنی اہمیت کے قابل نہیں ہیں۔ اگر بدوی قبیلوں نے مسلمانوں کو شکست دے دی، دوسرے سالار نے کہا، تو کہا جائے گا کہ یہ فتح ان قبیلوں کی ہے، اور اگر یہ نہ ہوتے تو ہم ایک اور شکست سے دوچار ہوتے۔ میں نے انہیں جو اہمیت دی ہے یہ آخر تمہیں ملے گی۔ مہران نے کہا، کیا تم تسلیم نہیں کرتے کہ ہم پر حملہ کرنے وہ شخص آ رہا ہے جس نے ہمارے نامور سالاروں کو موت کے گھاٹ اتار دیا ہے اور اس نے فارس کی شہنشاہی کی بنیادیں ہلا ڈالی ہیں؟ میں اس اعتراف سے نہیں شرماؤں گا کہ تم خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ میں نے کچھ سوچ کر ان بدوی قبیلوں کو آگے جانے کی اجازت دی ہے۔ اگر انہوں نے مسلمانوں کو شکست دے دی تو یہ تمہاری فتح ہوگی۔ یہ بدوی قبیلے ہماری رعایا ہیں، اگر یہ مسلمانوں کو شکست نہ دے سکے اور پسپا ہو گئے تو ہم مسلمانوں پر اس حالت میں حملہ کریں گے کہ وہ تھک کر چور ہو چکے ہوں گے اور ہماری فوج تازہ دم ہوگی۔ دونوں سالاروں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، ان کے چہروں پر رونق آ گئی تھی۔ اپنے حاکم کی یہ چال انہیں بہت پسند آئی تھی۔ ناظرین، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجاہدین کے لشکر کو لے کر عین التمر کی طرف جا رہے تھے۔ انہوں نے دریائے فرات عبور کیا اور بڑی تیز رفتار سے دریا کے کنارے پیش قدمی جاری رکھی۔ انہوں نے دیکھ بھال کے لیے جو آدمی آگے بھیج رکھے تھے وہ اپنی اطلاعیں قاصدوں کے ذریعے بھیج رہے تھے۔ انبار میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ایک نائب سالار زبرقان بن بدر کو چھوڑ آئے تھے۔ عین التمر 10 میل دور رہ گیا تھا جب جاسوس اور دیکھ بھال کرنے والے دوسرے آدمی پیچھے آ گئے۔ انہوں نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطلاع دی کہ ذرا ہی آگے ایک بہت بڑا لشکر پڑاؤ ڈالے ہوئے ہے اور یہ لشکر فارس کا نہیں بلکہ بدوی قبیلوں کا ہے۔ اس لشکر کا سالار اعلیٰ عکا بن ابی عکا اور اس کا نائب حذیل ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لشکر کو روک لیا اور خود آگے دیکھنے گئے۔ انہوں نے چھپ کر دیکھا، انہیں کسریٰ کی فوج کہیں بھی نظر نہ آئی۔ یہ لشکر بدوی قبیلوں کا تھا۔ عین التمر پہنچ کر شہر کو محاصرے میں لینا تھا، لیکن راستے میں ایک انسانی دیوار آ گئی جو مسلمانوں کے لیے غیر متوقع تھی۔ مورخوں نے ان قبیلوں کی تعداد نہیں لکھی سوائے اس کے کہ وہ تعداد میں مدینہ کے مجاہدین سے خاصے زیادہ تھے۔ عین التمر کی اپنی فوج اس تعداد کے علاوہ تھی۔ اس طرح مسلمانوں کا مقابلہ کم از کم 3 گنا طاقتور دشمن سے تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اپنے لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ پہلے کی طرح خود قلب میں رہے اور اپنے دونوں تجربہ کار سالاروں عاصم بن عامر اور عدی بن حاتم کو دائیں اور بائیں پہلو میں رکھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے تمام سالاروں کو اپنے پاس بلایا۔ ہماری ترتیب وہی ہے جو آمنے سامنے کے معرکے میں ہوا کرتی تھی، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سالاروں سے کہا، لیکن لڑنے کا طریقہ مختلف ہوگا۔ اب قلب سے حملہ نہیں ہوگا۔ میرا اشارہ ملتے ہی دونوں پہلو دشمن کے پہلوؤں پر حلہ بول دیں اور وہاں دشمن کو پوری طرح الجھا دیں۔ تھوڑی دیر بعد اس طرح پیچھے ہٹیں کہ دشمن کو یہ تاثر ملے کہ تم پسپا ہو رہے ہو۔ تھوڑا سا پیچھے آ کر پھر آگے بڑھو اور پھر پیچھے ہٹو۔ اس طرح دشمن کے پہلوؤں کو آپس میں الجھائے رکھنا کہ اپنے قلب کی انہیں ہوش نہ رہے۔ میں سیدھا دشمن کے قلب پر حملہ کروں گا، لیکن کچھ دیر بعد تم دونوں اس کوشش میں رہنا کہ دشمن کے پہلوؤں سے اس کے قلب کو مدد نہ مل سکے۔ ولید کے بیٹے، دشمن کی طرف سے للکار سنائی دی، آنکھیں کھول، دیکھ تیری موت تجھے کس کے سامنے لے آئی ہے۔ میں عکا ہوں، عکا بن ابی عکا۔ ولید کا بیٹا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ چکا ہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھوڑے پر سوار ہو کر اور اپنی رکابوں میں کھڑے ہو کر للکار کا جواب دیا، تیری مکروہ آواز سنے بغیر دیکھ لیا ہے۔ کیا کسریٰ کے سالاروں نے محل میں ناچنا اور گانا شروع کر دیا ہے کہ ان کی لڑائی تم لڑنے آ گئے ہو؟ ابن ولید، عکا کی للکار بلند ہوئی، کیا تو زندہ واپس جانے کا خواہش مند نہیں ہے؟ میں زندہ واپس جاؤں گا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلند آواز سے کہا،
खुदा की कसम तेरे सर को तेरे जिस्म से अलग करके जाऊंगा। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने सलारों की तरफ मुतवज्जे हुए। रब्बे काबा की कसम, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मैं अक्का को ज़िंदा पकड़ूंगा, फिर इसे ज़िंदा नहीं रहने दूंगा। तुम सब अपने अपने दस्तों तक पहुँचो और सबको बताओ कि आज हमारा मुकाबला दो फौजों के साथ है। एक फौज ये है जो तुम्हारे सामने सियाह पहाड़ की मानद खड़ी है, और एक वो फौज है जो शहर के अंदर है या कहीं रिपोश है, और न जाने किस तरफ से तुम पर हमला कर देगी। सबको बता दो कि आज जिसने पीठ दिखाई वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। नाजरीन, मुर्रख लिखते हैं कि मदीना के मुजाहिदीन मुसलसल लड़ रहे थे और कूच कर रहे थे, और उनकी तादाद भी कम थी। ऐनुल तमर में दुश्मन को ललकार कर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बज़ाहिर गलती कर रहे थे, लेकिन आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के चेहरे पर संजीदगी ज़रूर थी। परेशानी की हल्की सी भी झलक नहीं थी। उन्हें दुश्मन ललकार रहा था। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इशारा दे दिया। एक पहलू से सलार आसिम बिन आमर और दूसरे पहलू से सलार अद्दी बिन हातिम ने बुदवी कबीलों के लश्कर के पहलू पर हमला कर दिया। अक्का बिन अबी अक्का अपने लश्कर के कल्ब में था। उसकी नज़र मुसलमानों के कल्ब पर थी जहां हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। उसे तवक्को थी कि दस्तूर के मुताबिक पहले से कल्ब के दस्ते हमला करेंगे, मगर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दस्तूर से हट गए थे। दोनों फौजों के पहलू गुत्थुम गुत्था हुए तो थोड़ी सी देर में अपनी ही उड़ाई हुई गर्द में छुप गए। इस गर्द से घोड़ों के हिनहिनाने, तलवार और ढालों के टकराने की मुहिब आवाज़ें और जख्मियों की करबनाक सदाएं उठ रही थीं। एक क़यामत थी जो गर्द के अंदर बरपा थी। पहलुओं के दोनों सलारों ने हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हिदायत के मुताबिक अपने दस्ते पीछे हटाए। बुदवी कबीले इस खुशफहमी में मुसलमानों के पीछे आ गए कि मुसलमान पसपा हो रहे हैं। वो जोश व खरोश से नारे लगा रहे थे, लेकिन मुसलमान रुक गए और उन्होंने दुश्मन पर ऐसा दबाव डाला कि वो पीछे हटने लगा। मुसलमान एक बार फिर पीछे हटने लगे। बुदवी फिर उनके पीछे आ गए। इस तरह मुसलमानों ने दुश्मन के पहलू को ऐसा उलझाया कि उन्हें अपने कल्ब की होश न रही। गर्द इतनी ज़्यादा हो गई थी कि पता ही नहीं चलता था कि इसके अंदर क्या हो रहा है। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़ी गौर से देख रहे थे। उनकी नज़र अक्का पर थी, जो ये देख कर परेशान हो रहा था कि मुसलमानों का कल्ब क्यों आगे नहीं बढ़ता। मुसलमानों के कल्ब के दस्तों का अंदाज कुछ ऐसा ढीला ढाला सा था जैसे वो हमला नहीं करना चाहते। अक्का बिन अबी अक्का ने जब मुसलमानों के कल्ब के दस्तों को इस लाताल्लुकी की सी हालत में देखा तो उसने मुसलमानों के पहलू से दस्तों को कुचलने के लिए कल्ब से खासी नफरी अपने पहलू की मदद के लिए भेज दी। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसे इसी धोखे में लाना चाहते थे जिसमें वो आ गया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने मुहाफ़िज़ों को साथ रखा। उन्हें वो बता चुके थे कि अक्का को ज़िंदा पकड़ना है। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कल्ब के दस्तों को दुश्मन के कल्ब पर हमला करने का इशारा दे दिया। अक्का के लिए यह हमला अचानक और गैर मुतवक्के था। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने मुहाफ़िज़ों से अक्का और उसके मुहाफ़िज़ों को घेरे में ले लिया। अक्का के मुहाफ़िज़ बेजिगरी से लड़ रहे थे। मुसलमानों को वो करीब नहीं आने दे रहे थे। अक्का उनके दरमियान था। मुसलमानों के दस्तों ने बुदवी कबीलों के पाँव उखाड़ दिए। अक्का भाग निकलने की कोशिश कर रहा था। सामने आ अक्का। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे ललकारा, तू मुझे कत्ल करना चाहता था। बाज़ मुर्रिख़ों ने लिखा है कि हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कमंद फेंक कर अक्का को पकड़ लिया, लेकिन मुर्रिख़ों की अक्सरियत की तहरीरों से पता चलता है कि अक्का खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ललकार पर मुकाबले में आ गया। दोनों घोड़ों पर सवार थे। अक्का को तारीख़ ने माहिर जंगजू और तेग ज़न करार दिया है। मुस्तनद यही है कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और अक्का के दरमियान बड़ा सख्त मुकाबला हुआ। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रसूल ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तलवार का खिताब अता फरमाया था। उन्होंने अक्का का हर वार बचाया और मौका की तलाश में रहे। उन्हें जो ही मौका मिला अक्का को घोड़े से गिरा दिया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने घोड़े से कूद कर उतरे। अक्का अभी संभल ही रहा था कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तलवार की नोक अक्का के पहलू के साथ लग चुकी थी। इसके साथ ही हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के 3-4 मुहाफ़िज़ों ने बर्छियों की अनियाँ अक्का के जिस्म के साथ लगा दी। अक्का ने हथियार डाल दिए। उसके कई मुहाफ़िज़ हलाक और ज़ख्मी हो चुके थे। जो बच गए वो भाग उठे। फ़ौरन यह खबर तमाम बुदवी कबीलों तक पहुँच गई कि उनका सलार आला अक्का हथियार डाल चुका है। ये अफवाह भी फैल गई कि अक्का मारा गया है
اور مسلمانوں کے سالار عاصم اور عدی دشمن کے پہلوں کے دستوں کا بہت نقصان کر چکے تھے۔ اس خبر کے سنتے ہی کہ عکا پکڑا گیا یا مارا گیا ہے، قبیلوں کے سپاہی پسپا ہونے لگے۔ تھوڑی دیر تک صورتحال یہ ہو گئی کہ بدوی ایک ایک دو دو عین التمر کی طرف بھاگے جا رہے تھے۔ عکا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قیدی تھا، لیکن وہ پریشان نہیں تھا۔ اسے توقع تھی کہ عین التمر کی فارسی فوج اس کی مدد کے لیے پابہ رکاب ہوگی اور آ ہی رہی ہوگی۔ وہ مسلمانوں کی حالت دیکھ دیکھ کر خوش ہو رہا تھا۔ مسلمان تھک کر نڈھال ہو چکے تھے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے قاصدوں کو بلایا، تمام سالاروں اور کمانداروں کو پیغام دو کہ بدوی لشکر کی پسپائی کو ابھی اپنی فتح نہ سمجھیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے قاصدوں سے کہا، ابھی مال غنیمت کی طرف بھی نہ دیکھیں، ایک اور فوج آ رہی ہے، وہ تازہ دم ہوگی، اس کے مقابلے کے لیے تیار رہو۔ یہ تو معلوم ہی نہیں تھا کہ مہرام بن بہرام کی فوج کس طرف سے آئے گی، یا وہ عین التمر میں قلعہ بند ہو کر لڑے گی۔ اس فوج پر نظر رکھنے کے لیے مثنہ بن حارثہ اپنے چھاپہ مار دستے کے ساتھ عین التمر تک کے علاقے میں موجود اور متحرک تھا۔ اس نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باری باری ایک پیغام بھیجا تھا کہ آتش پرستوں کی فوج کہیں بھی نظر نہیں آ رہی۔ پھر اس کا یہ پیغام خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچا کہ عکا کے قبائلی خوف و ہراس کی حالت میں بھاگ بھاگ کر عین التمر میں پناہ لے رہے ہیں۔ مثنہ بن حارثہ کے چھاپہ مار بھاگنے والے بدوی قبیلوں کا تعاقب کر کے انہیں مار رہے تھے۔ جب عکا کے پہلے چند ایک آدمی عین التمر میں داخل ہوئے تو انہیں مہراں کے پاس لے گئے۔ تم موت سے بھاگ کر آئے ہو؟ مہراں نے انہیں کہا، کیا تم نہیں جانتے کہ یہاں بھی تمہارے لیے موت ہے؟ اس نے حکم دیا، لے جاؤ ان بزدلوں کو اور انہیں قتل کر دو۔ کس کس کو قتل کرو گے تم؟ ایک بدوی نے پوچھا، پہلے عکا کو قتل کرو، جس نے ہتھیار ڈال کر سارے لشکر میں بزدلی پھیلائی۔ دوسرے نے کہا، مسلمانوں نے جس طرح حملے کیے انہیں ہمارے سردار سمجھ ہی نہ سکے۔ ایک اور نے کہا، انہوں نے میدان جنگ کی صورتحال ایسے رنگ میں پیش کی کہ مہراں گھبرا گیا۔ مسلمانوں کے لڑنے کے جذبے اور جوش و خروش کو انہوں نے مغالبے سے بیان کیا اور بتایا کہ اپنا لشکر جو مسلمانوں کے ہاتھوں کٹنے سے بچ گیا ہے، شہر کی طرف بھاگا آ رہا ہے، تو کیا ہمارے لیے یہ بہتر نہیں ہوگا کہ ہم مسلمانوں کو وہاں لے جا کر کاٹیں جہاں ان کا دم خم ختم ہو چکا ہو؟ مہراں بن بہرام نے اپنے سالاروں سے کہا، پھر وہ پسپا ہونے کے بھی قابل نہیں رہیں گے۔ کیا سوچ کر آپ نے یہ بات کہی ہے؟ ایک سالار نے کہا، اتنا بڑا شہر چھوڑ کر ہم چلے جائیں گے تو یہ پسپائی ہوگی۔ یہ کہیں کہ آپ پر مسلمانوں کا خوف طاری ہو گیا ہے اور آپ یہاں سے بھاگنا چاہتے ہیں۔ جو میں سوچ سکتا ہوں وہ تم نہیں سوچ سکتے۔ مہراں نے شاہانہ رعونت سے کہا، میں یہاں کا حاکم ہوں، جاؤ اور میرے اگلے حکم کا انتظار کرو۔ سالار خاموشی سے چلے گئے۔ وہ سالار تھے، شہر کا دفاع ان کی ذمہ داری تھی۔ وہ مسلمانوں کو شہر پیش کرنے کی بجائے لڑ کر مرنا بہتر سمجھتے تھے۔ انہوں نے آپس میں طے کر لیا کہ وہ مہراں کا یہ حکم نہیں مانیں گے، لیکن میدان جنگ سے بھاگ کر آنے والے بنی تغلب، نمر اور ایاد کے آدمی ٹولیوں میں شہر کے دروازے میں داخل ہو رہے تھے۔ وہ 10 میل کی مسافت طے کر کے آئے تھے جو انہوں نے خوف اور بھگدڑ کی کیفیت میں طے کی تھی۔ ان میں بعض زخمی تھے۔ کاٹ دیا، سب کو کاٹ دیا۔ وہ گھبراہٹ کے عالم میں کہہ رہے تھے، ان کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، بڑے زبردست ہیں۔ عکا بن ابی عکا مارا گیا ہے۔ وہ شہر پر خوف طاری کر رہے تھے۔ حزیل لاپتہ ہے، دروازے بند کر دو۔ بعض چلا رہے تھے، وہ آ رہے ہیں۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔